चल फिर ये नहीं कहना बच्चों वाली बात है। कोई नहीं, देखो लोगों, देख मुसलमानों का इजमा है जो कुरान की बेहुरमती करे वो काफिर है बिला शक। नहीं ना, ये इनके तो खलीफे कुरान अगर सुने ना, सुने बात सुने, अगर कुरान मेरे घर में पड़ा हुआ है और मैंने उसको तल्फ करना है तो मैं क्या करूंगा? दफन करेंगे। कुरान को तल्फ करने के लिए मैं क्या करूंगा? दफन करेंगे ना, वो तो जलाने का नहीं। तो अगर मैंने अगर मुझे शक हो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कुरान जलाना। सुन तो ले मुझे बात करने दो, मुझे बात करने दो। देखें मुसलमानों का इजमा है जो कुरान की बेहुरमती करे वो काफिर है। सहाबा ने जिन कुरानों को जमा किया था अपने हाथों से, किसने जलाया उनको? उस्मान साहब ने। उस्मान, ये सहाबा जिन्होंने अब्दुल्लाह इब्न मसऊद जिसके मुतालिक हदीस मन अरादा अन यक़रा अल-कुरान तुर्रन कमा अंज़लल्लाह फलयक़रा अला क़िराअति इब्न उम्म अब्द, जो उस तरह कुरान की तिलावत करना चाहता है जैसे अल्लाह ने ताज़ा नाज़िल किया अब्दुल्लाह इब्न मसऊद की तरह तिलावत करे। उसकी क़िराअत को पता है किसे? उसके कुरान को किस तरह जलाया? उसको फ्राई किया तेल में। आपने दुनिया में सुना है फ्राइड चिकन, सुना होगा आपने, फ्राइड समोसे, फ्राइड कुरान बना दिया इन लोगों ने। वो किसकी? अब्दुल्लाह इब्न मसऊद। पे आते हैं शिया मज़हब पे आते हैं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने फुल पैकेज दिया, कुरान सुन्नत हलाल हराम। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जितना अल्लाह ने उसको इल्म दिया था एक हर्फ बगैर कम के इमाम अली अलैहिस्सलाम को दिया। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आज इमाम महदी अलैहिस्सलाम के पास है, तो वो महफूज है, कुछ भी ज़ाया नहीं हुआ, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जैसे मासूम पे इत्तिका किया कि हर जमाने में उसके इल्म का एक हामिल होगा जो बिल्कुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इल्म था क्या वो हम शियों तक पूरा पहुंचा? हम शियों तक पूरा नहीं पहुंचा, लेकिन तफसीर कुरान का एक बहुत बड़ा हिस्सा, बल्कि कामिल हिस्सा अइम्मा ताहरीन अलैहिस्सलाम ने लिखाया था। शिया उलमा ने कुछ उसका ज़ाया कर दी, कुछ हिस्सा हम तक पहुंच गया। हलाल और हराम पर तकरीबन हर मसले पर हमारे पास हदीस मौजूद है। अल्लाह ताला की सिफात पर हम सब पे यकीन है और सब पे हमारे पास नुसूस मौजूद है। अल्लाह ताला के वजूद को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे साबित करते थे उसके मुनाज़रात हमारे पास मौजूद हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे दुआएं पढ़ते थे खुतबे, वो खुतबे हमारे पास मौजूद है। तो हम इद्दा नहीं करते कि हमारे पास जितना इल्म पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में था वो हमारे पास नहीं है, लेकिन जितना हमें हाजत है, जितना इस दौर में हमारी जिंदगी गुजर सकते, अकीदे में, अमल में, हलाल हराम में, वो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह सब मौजूद है। ये आपके सवाल का जवाब। लेकिन बात तो वही हुई ना कि तकमील दीन हो चुका था लेकिन वो भी आप तक भी नहीं पहुंचा, तो आपके आइमा फिर फेल हो गए। अगर हमारे अकीदे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फेल हुए तो आपके अकीदे में तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जितना हमें हाजत है, देखा हमें पूरा दीन की जरूरत नहीं, हम मैं जो फर्द हूं ना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने अहकामात है और जितना इल्म है मुझे सबकी जरूरत है, वो मुझे इतनी गुंजाइश नहीं है। प्लीज इजाजत दे दें कि मैं ऐसे अहकाम है जो अभी उनका वक्त नहीं आया, मुस्तकबिल में हो जाएगा, ठीक है ना, वो उनकी मुझे हाजत नहीं है, जितना मुझे हाजत है वो पहुंचा है। देखें ये कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो इन्फॉर्मेशन था आपके नजर, वो मर गए तो खत्म हो गया जी, वो इन्फॉर्मेशन भी खत्म हो गया ना। हमारे हम कहते हैं वो जिंदा है, वो मौजूद है। जितने अनबिया पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक जितनी है वो ज़ाया नहीं हुआ, वो सब हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास था और आज इमाम महदी अलैहिस्सलाम के पास है। हमें जितनी हाजत है वो हमारे पास है, हाँ पूरा नहीं है, जितना पैगंबर के सीने में बेइंतहा इल्म कि वो उस समंदर की कोई हद वो हमारे पास नहीं है। बिल्कुल सही फरमा, वो नहीं मेरे पास, वो इमाम, लेकिन वो ज़ाया नहीं, वो मौजूद है, दुनिया में है। असल में आपके जो अकायद है ना, आपके अकायद, मैं आम शिया बंदों की बात नहीं कर रहा हूँ, आपके अकायद इतने प्रॉब्लमेटिक हैं कि अगर मैं उन अकीदों को लेके, क्योंकि मैं तबलीग करता हूँ मुल्हिदीन को भी और गैर मुस्लिमों को भी, जो मेरी कोशिश होती है जहाँ तक मेरी दस्तरस हो, अगर मैं आपका पैकेज लेके जाऊँ एक गैर मुस्लिम के पास और उसको इस्लाम की दावत दूं, अब ये सुनिएगा जो आपके अकायद मैं समझ सकता हूँ अभी तक, अगर मैं उससे ये कहूँ कुरान है हमारे पास कामिल नहीं है, हमारे पास मौजूद पूरा नहीं है, मैं उसको कहूँ दीन है हमारे पास कामिल नहीं है, मैं उसको कहूँ जुम्मे की नमाज कुरान में लिखी है लेकिन हमने पढ़नी नहीं है, इमाम नहीं है, ईद की नमाज हमारे पर वाजिब नहीं है, जिहाद हमने करना नहीं है, तो मैं जब उसके सामने ये अकायद रखूंगा तो वो मुझे बोलेगा, वो मुझे कहेगा, सुने वो मुझे कहेगा कि पहले अपने दीन को तो मुकम्मल कर लो फिर मुझे दावत देना। जबकि मेरा जो अकीदा है, अहले सुन्नत का जो अकीदा है, उसमें दीन भी कामिल है, उसमें कुरान भी कामिल है, उसमें हम जुम्मा भी पढ़ते हैं, उसमें सब कुछ करते हैं। आपका जो अकीदा है अगर मैं गैर मुस्लिम के सामने रखूं कैसे समझेगा वो? आपको बात समझ में आ रही है? हाँ बिल्कुल बात समझ में आ रही है। आप झूठ कह रहे हैं ना, उनको झूठ कह देंगे कि सब कुछ हमारे पास कंप्लीट है। नहीं बिल्कुल हमारे पास इजमा है, सब इजमा है। देखो तफसीर दिखाओ, कुरान की तफसीर, और आप कहते हैं ना कि पूरा दीन आप तक पहुंचा, इजाजत दे दें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तफसीर हमें दिखाओ। तुम्हारे पास समरकंदी की तफसीर है, प्लीज मेरी बात ना काटे, मुझे बात करने दे। आप मैंने आपकी बात पूरी सुनी। आप अगर किसी को झूठ बताओ ना कि मेरे पास ये सब कुछ फलां चीज कामिल है, अल्लाह ने नाज़िल, वो आप बेचारा उसको पता ही नहीं, वो आपकी बात मान लेता है, कहते हैं ये बहुत अच्छी चीज है। उसको जब वो 10 साल के बाद पता चलेगा ना कि सब झूठ था, तुम्हारे मजहब में ना कुरान कामिल है, ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत कामिल है, ना कोई कुछ भी नहीं पहुंचा भाई, सब नाकिस। तो वो उस वक्त पता चलेगा ना, कुछ साल बाद उसको पता चलेगा। लेकिन अगर उसको सही बता दें कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म का हामिल हम लोग नहीं है भाई, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हादी बनाकर भेजा क़यामत तक। या आप ना समझे कि हमारी किताबों में जो लिखा है यही सिर्फ पैगंबर के पास सिर्फ यही था, इसके अलावा कुछ भी नहीं था, ठीक है ना। लेकिन हमारे पास जितनी हाजत है, तफसीर हाजत है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तफसीर मौजूद है। अक्सरी अकायद चाहिए तौहीद पर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीद हमारे पास मौजूद है। हलाल हराम के मसाइल जितने चाहिए, मवाइज चाहिए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह माशाअल्लाह इधर मौजूद है। ये जब बताएंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और साबित भी करके दिखाएंगे, वो 10 साल 20 साल 30 साल मेहनत करेगा, रिसर्च करेगा, यही बात उसको पता चलेगा।
کہ جتنے مجھے حاجت ہے وہ موجود ہے الحمدللہ مذہب حکم ہے، مذہب حکم ہے. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ آپ اس کو شروع سے جھوٹ بتا دیں گے کہ ہمارے پاس فل پیکج ہے، وہ بیچارہ خوش ہو جائے گا، مسلمان ہو جائے گا، بعد میں پتہ چلے گا کچھ بھی نہیں ہے. یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جھوٹ بتا رہے ہیں، ایسا ہوتا نہیں ہے. چلے میں آیا کسی اور سوال کے اگر لیے آپ کے پاس فل ہے نا، اگر میں دیکھ اگر آپ سچ بتا رہے ہیں تو پیغمبر کی تفسیر دکھائیں. آپ مجھے بتائیں کہ تفسیر کا وعدہ کس نے فرمایا؟ قرآن کا وعدہ اللہ نے کیا، تفسیر کا کہاں بولا؟ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ. اللہ وہ ذات ہے جس نے مکہ والوں میں پیغمبر بھیجا. اس کی شان یہ یتلو علیہم آیات ہے. پہلی بات ہے کہ وہ قرآن کی آیت تلاوت کرتا ہے، وہ یعلمہ الکتاب، اس کے بعد اس کتاب کی تعلیم بھی دیتا تھا. صرف یہ نہیں قرآن پڑھتا ہے معنی نہیں بتاتا. تعلیم دی مولوی ہوتا ہے نا، وہ جو حافظ ہوتا ہے تراویح پڑھ رہا ہوتا ہے، وہ تب معنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کام نہیں کرتا. قرآن اگر پڑھتا بھی ہے تو ہر ایک آیت کی تفسیر بھی بتا دیتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ کہتا ہے کس نے وعدہ کیا؟ قرآن نے وعدہ کیا. وہ کہاں ہے بتاؤ جی. تھوڑی دیر پہلے آپ کا میں سارا ڈیبیٹ دیکھ رہا تھا. قرآن اللہ نے نازل فرمایا تھا انسانوں کی ہدایت کے لیے. آپ کے امام کے پاس رکھا ہوا ہے، انسانوں کے پاس ہے نہیں، حجت ہے نہیں انسانوں کے اوپر. اللہ تعالیٰ نے حجت بنا کے قرآن کو نازل کیا تھا. آپ کے 12ویں امام کو اب تو موت کا خطرہ نہیں ہے، وہ کیوں نہیں آ رہے سامنے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں بھائی صاحب، آپ اگر لوگوں کو جھوٹ بتاؤ گے نا تو جب تک وہ جھوٹ اس کو پتہ نہیں کہ جھوٹ ہے وہ تو چلتا رہے گا. دیکھو بھائی، میں آپ کی خدمت میں کیا عرض کروں کہ یہ آپ کا کتاب ہے المصنف فی الاحادیث والآثار. یہ دیکھو جی، یہ دیکھو جزء سابع چھاپ المکتب الاسلامی. یہاں پر عمر صاحب کا یہ حدیث ہے کہ انہوں نے خطبہ پڑھی اور سند بھی صحیح ہے. عبد الرزاق عن معمر عن ابن جدعان عن یوسف ابن مہران انه سمع ابن عباس يقول. یہ سب رجال ثقات ہے اور سند متصل ہے، اس میں کوئی اشکال بھی نہیں. ابن جدعان علی ابن زید ابن جدعان یہ ان رجال میں سے ہیں جن کے متعلق ذہبی صاحب فرماتے ہیں کہ گرچہ اس میں لین ہے لیکن اس کی حدیث کبھی صحیح سے ساقط نہیں ہو سکتا، صحیح کے رتبے سے پائنتر نہیں. بقیہ رجال تو بالاجماع یہ سب بخاری مسلم کے رجال ہیں. عمر صاحب نے خطبہ دیا، فرمایا لا تخدعن عن آیت الرجم فإنها قد نزل في كتاب الله عز وجل وقرأناها. آیت رجم سے غافل نہ ہونا، یہ قرآن میں نازل ہوئی ہے، ہم اس کو پڑھتے تھے. ولكنها ذهبت في قرآن كثير ذهب مع محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن محمد کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سارا قرآن چلا گیا، ضائع ہو گیا ان کے، یہ بھی انہی آیات میں ضائع ہو گیا. ٹھیک ہے نا؟ اور بھائی آپ ذکر دیکھو، ایک حدیث نہیں آپ کے پاس کہ قرآن کامل ہے، صحابہ کا ایک قول نہیں کہ قرآن کامل ہے. یہ اس طرح کے ہمارے پاس اجماع. یہ عمر پر مسلمان نہیں تھا، مسلمان تھے. انہوں نے ایک منٹ بھائی صاحب، اجماع کس کو بولتے ہیں؟ اجماع بولتے ہیں سب کا عقیدہ. جب عمر کہہ رہا ہے کہ بہت سارا قرآن گیا ہے تو عمر کا ایک قول دکھاؤ نا، عائشہ کا ایک قول دکھاؤ، کسی صحابی کا قول دکھاؤ کہ بھئی قرآن کامل ہے. اجماع کیسے بنتا ہے بھائی؟ اجماع اس طرح بنتا ہے نا کہ سب کا عقیدہ ہے. جب آپ کے لیڈر حضرات صحابہ ہیں، تابعین ہیں، وہ ان کا ایک قول نہیں ہے کہ قرآن کا، ان کے اقوال ہیں قرآن ناقص ہے، تو اجماع کیسے بنا؟ فراڈ ہے نا، فراڈ. یاری سنے بات سنیں، دیکھیں آپ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ چلے ہم تو غلط ہیں، آپ صحیح نہیں ہے نا، آپ بھی تو صحیح نہیں ہے. بلا شک آپ غلط ہیں، بلا شک آپ غلط ہیں. تو آپ صحیح ثابت کر دینا اپنے آپ کا قرآن کی طرح، آپ کی تفسیر کی طرح نہیں ہے نا آپ کے پاس بھی، تو پھر آپ بھی غلط ہیں، پھر آپ صحیح. یہ اہل بیت علیہ السلام کی تفسیر ہے جی، یہ ائمہ طاہرین علیہ السلام کی تفسیر. اچھا، یہ تفسیر کیسے آپ ثابت کر سکتے ہیں کہ یہ بالکل وہی اوریجنل تفسیر ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم؟ ہر ایک کے ساتھ سند ہے جی، ہر حدیث کے ساتھ سند ہے. اللہ نے قرآن کا وعدہ کیا، تفسیر کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ قرآن کی طرح. اچھا میں دیکھیں، میں کسی اور مسئلے پہ آپ سے سوال پوچھنا تھا. دیکھو یہ تان تو شیعوں پہ تو نہیں بنتی کہ قرآن تمہارا ناقص ہے نا، یہ تو مشترک ہے. تو قرآن ہے ہی نہیں نا آپ کے پاس، ناقص کو تو چھوڑ دیں، آپ کے پاس تو ہے ہی نہیں. کیوں نہیں؟ یہ قرآن ہے، یہ قرآن. یہ کون سا قرآن ہے؟ یہ تو قرآن رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی. نہیں مصحف عثمانی عثمان نے اپنے پاس سے تو نہیں لایا تھا نا، عثمان پہ تو نازل تو نہیں ہوا تھا نا. دیکھیں اچھا میں نے آپ سے سوال کچھ اور کرنے تھے، سنیں بات سنیں، میں آپ سے سوال کچھ اور کرنے والا تھا. یہ ایسا لگتا ہے کہ ان کا پہ احسان ہے کہ وہی عثمان پہ نازل ہوئی ہے. یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی ہے. عثمان نے سارے مصاحف جلوا دیے، سارے مصاحف کو، سارے قرآنوں کو جلا دیا. اب کہتا ہے کہ اس پہ کیوں عمل کر رہا ہے؟ یہ جو قرآن جلانے کا نا، یہ بچوں کو بیوقوف بنایا کریں، مجھ سے اس طرح کی بات مت کریں. وہ جو جلائے تھے وہ قرات تھی، وہ قرآن نہیں جلائے تھے. ابھی بات سنیں، میں نے آپ سے سوال کچھ ایک منٹ اگر ثابت ہو جائے کہ عثمان نے قرآن جلائے تھے یاری، میں آپ سے بات کچھ اور کرنے جا رہا تھا. سنیں، میں نے نہیں کہتا، یہ بچوں والی بات ہے نا، اتنی باطل بات میں نے کی. عثمان نے اگر قرآن جلائی تھی جو صحابہ نے اپنے ہاتھوں سے لکھی تھی، میں آپ جو صحابہ نے اپنے ہاتھوں سے لکھی تھی یاری، لاسٹ ویک میں سوال. چلیں پر یہ نہیں کہنا بچوں والی بات ہے. کوئی نہیں، دیکھو لوگوں، مسلمانوں کا اجماع ہے جو قرآن کی بے حرمتی کرے وہ کافر ہے بلا شک. نہیں یہ تو خلیفہ قرآن، اگر سنیں بات سنیں، اگر قرآن میرے گھر میں پڑا ہوا ہے اور میں نے اس کو تلف کرنا ہے تو میں کیا کروں گا؟ دفن کریں گے. قرآن کو تلف کرنے کے لیے میں کیا کروں گا؟ دفن کریں گے نا، وہ تو جلانے کا نہیں. تو اگر میں نے اگر مجھے شک ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے قرآن چلانا. سنتا لیں مجھے بات کرنے دو نا. دیکھیں مسلمانوں کا اجماع ہے جو قرآن کی بے حرمتی کرے وہ کافر ہے. صحابہ نے جن قرآنوں کو جمع کیا تھا اپنے ہاتھوں سے، کس نے جلایا ان کو؟ عثمان صاحب نے. عثمان، یہ صحابہ جنہوں نے عبداللہ بن مسعود جس کے متعلق حدیث من اراد ان يقرأ القرآن طرا كما انزل الله فليقرأ على قراءة ابن ام عبد، جو اس طرح قرآن کی تلاوت کرنا چاہتا ہے جیسے اللہ نے تازہ نازل کیا، عبداللہ بن مسعود کی طرح تلاوت کرے. اس کی قراءت کو پتہ ہے اس کے قرآن کو کس طرح جلایا؟ اس کو فرائی کیا تیل میں. آپ نے دنیا میں سنا ہے فرائیڈ چکن؟ سنا ہوگا آپ نے.
فرائڈ سمبوسے فرائڈ قرآن بنا دیا ان لوگوں نے. وہ کس کی؟ عبداللہ بن مسعود. اور بھائی قرآنوں کو جلا دیا, صحابہ کے لکھے ہوئے ہاتھوں کے لکھے ہوئے قرآنوں کو جلا دیا. جو قرآن کی حرمتی کرے وہ کافر ہوتا ہے. آپ مجھے بتا, یہ کہتا ہے پھر انہوں نے طریقہ بنایا جو قرآن کو ضائع کرے اس کو جلا دے. ابھی تک سنت چلی قرآن جلانا. قرآن جلانا کیا سنت ہے؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ہے قرآن جلاؤ؟